میں آپ کا ہوسٹ سیاد گلزار اس وقت آپ کو ویجیٹیبل مارکیٹ ویجیٹیبل منڈی کی جو ہے وہ سیر کرواؤں گا۔ اس سے پہلے آپ ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو جو ہے وہ بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ اس لیے آپ یہاں پر آپ کو شلجم اور مولی جو ہے اور ساگ اور یہاں یہ پودینہ پڑا ہوا ہے، اور آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کہ کس قدر لوگ یہاں پر خرید و فروخت سبزیوں کی خریداری کے لیے یہاں پر موجود ہیں، تاکہ وہ ڈیفرنٹ علاقہ جات میں یہاں سے سبزیاں لے کر جائیں گے اور ان سبزیوں کو وہ دوسرے لوگوں تک پہنچائیں گے۔ اور آپ اس ویڈیو میں یہ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی نفاست کے ساتھ میں آپ کے لیے یہ ویڈیو جو ہے وہ تیار کر رہا ہوں تاکہ آپ اس ویڈیو کو دیکھیں اور لائک کریں۔ دیکھ سکتے ہیں یہ بزرگ ہیں جو یہاں پر نیمبو بتاؤں کی سبزی جو ہے وہ کر رہے ہیں۔ آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کہ لوگ یہاں سے ٹماٹر، پیاز، آلو جیسی چیزیں جو ہیں وہ خرید رہے ہیں۔ आलू की फसल है और आप भाई से पूछेंगे कि ये आलू कहाँ से आते हैं, भाईजान ये आलू कहाँ से ला रहे हैं आप? और लेकर आते हैं। तो इसके अलावा भी
इस वक्त मैं हाजी रुस्तम के पास मौजूद हूँ और हाजी रुस्तम जो है वो इस सारी मार्केट जो है वो इसमें आलू की सब्जी जो है आलू और प्याज है उसको सेल करते हैं। और आज मैं इस वक्त जो है वो हाजी रुस्तम से पूछूंगा कि वो आलू और प्याज कहाँ से ला रहे हैं। हाजी साहब तुम दस सकते हो क्या तुम प्याज से आलू किहड़ी जगह से लैके आ रहे हो? लाहौर गुजरावाला प्याज भी गुजरावाला लाहौर तो मेरा नया आलू है वो आ रहा मनसेरे तो वो शुरू हो रहा है मनसेरा कच्चा आलू। सलाब की वजह तो ਤੁਹਾਡੇ आलू ਤੇ प्याज की पैदावार से या ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਰੇਟ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕੀਮਤਾਂ 'ਚ ਕੋਈ ਫਰਕ ਪਿਆ ਹੈ? नहीं वो सलाब ज़्यादा आया बाहर इलाके कराची मुल्तान साढ़े अपने इलाके से कोई इतना फर्क नहीं है। सही है हर चीज़ के रेट भी ठीक है रेट भी कोई उनसे फर्क नहीं है। मेरे शुरू तो रेट चल रहे सानू ही फसल भी बची। आप देख सकते हैं कि लोग यहाँ से सब्जियाँ ख़रीद कर जो है वो अब डिफरेंट इलाका जात में जा रहे हैं। तो अब तक के लिए खुदा हाफिज़।